तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों का मुतालिया आप सबके लिए पेश कर रहे हैं। अभी हम नहमिया की किताब का मुतालिया कर रहे हैं, जो कि अहद कदीम की तारीखी कुतब में से एक है। जैसा कि आप जानते हैं, पिछली किस्त में हमने नहमिया का रवैया देखा, जब उसको इसराइल के उन लोगों के बारे में खबर मिली जो असीरी के बाद यरूशलेम में रह गए थे। वो कितनी बड़ी परेशानी में थे, शहर की फसील टूट गई और जैसा कि आप जानते हैं फाटक आग से जल गए। उसने ये सुना और बैठ गया। उसके बाद वो रोया और रोज़ा रख कर दुआ की। उसने सब कुछ खुदावंद के हजूर रख दिया। उसका जवाब आया, और जवाब क्या था वही हम आज की किस्त में जानेंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं खुदा के खादमीन को खुशामदीद कहूंगा। भाई नहमिया खुशामदीद। बहुत शुक्रिया भाई इसहाक खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई नहमिया में दूसरे बाब की पहली आयत से 8वीं आयत की तलावत करूंगा। उसके बाद मैं सवाल की तरफ आऊंगा। अरतख्तश्ता बादशाह के 20वें बरस निसान के महीने में जब मैं उसके आगे थी, तो मैंने मैं उठाकर बादशाह को दी, और इससे पहले मैं कभी उसके हजूर उदास नहीं हुआ था। सो बादशाह ने मुझसे कहा, तेरा चेहरा क्यों उदास है, बावजूद ये कि तू बीमार नहीं है? बस ये दिल के गम के सिवा और कुछ ना होगा। तब मैं बहुत डर गया और मैंने बादशाह से कहा कि बादशाह हमेशा जीता रहे। मेरा चेहरा उदास क्यों ना हो, जबकि वो शहर जहां मेरे बाप दादा की कब्रें हैं उजाड़ पड़ा है और उसके फाटक आग से जले हुए हैं। बादशाह ने मुझसे फरमाया, किस बात के लिए तेरी दरखास्त है? तब मैंने आसमान के खुदा से दुआ की। फिर मैंने बादशाह से कहा, अगर बादशाह की मर्जी हो और तेरे खादिम पर तेरे करम की नजर है, तो तू मुझे यहूदा में मेरे बाप दादा की कब्रों के शहर को भेज दे ताकि मैं उसे तामीर करूं। तब बादशाह ने कहा, मलका भी उसके पास बैठी थी, मुझसे कहा, तेरा सफर कितनी मुद्दत का होगा और तू कब लौटेगा? गर्ज बादशाह की मर्जी हुई कि मुझे भेजे, और मैंने वक्त मुकर्रर करके उसे बताया और बादशाह से यह भी कहा, अगर बादशाह की मर्जी हो तो दरिया पार के हाकमों के लिए मुझे परवाने अनायत हों कि वो मुझे यहूदा तक पहुंचने के लिए गुजर जाने दें, और असफ के लिए जो शाही जंगल का निगहबान है एक शाही खत मिले कि वो हैकल के कला के फाटकों के लिए और शहर पनाह और उस घर के लिए जिसमें मैं रहूंगा कड़ियां बनाने को मुझे लकड़ी दे। और चूंकि मेरे खुदा की शफकत का हाथ मुझ पर था, बादशाह ने मेरी अर्ज कबूल की। भाई नहमिया, पहली आयत में अरतख्तश्ता बादशाह का जिक्र है। ये कौन सा बादशाह है जी? और हम इसके बारे में क्या जानते हैं? अरतख्तश्ता बादशाह शाह फारस का चौथा बादशाह था, और हम ये जानते हैं कि पहला शाह फारस खौरस था, जिसके मुतालिक पेशनगोइयां हैं कि खुदा ने उसके दिल को उभारा कि अपनी सल्तनत में उन सब के लिए ऐलान करे जो इस असीरी यानी बाबल की असीरी से वापस जाना चाहते थे। और ये चौथा बादशाह है, और उसने नहमिया को हुक्म दिया। दरअसल उसने उसको वापस भेजा ताकि बादशाह के पैगंबर के तौर पर यरूशलेम का हाकिम हो। और आपने इससे पहले कहा कि ये तारीख बहुत ही अहम है, और हुक्म दिया गया कि यरूशलेम और उसकी फसील तैयार की जाए। ये निसान का महीना है, अरतख्तश्ता बादशाह के 20वें बरस। जी, क्योंकि मैं कहूँगा कि ये उस पेशनगोई के पूरे होने की शुरुआत है जो 70 हफ्ते दानियल के 9वें बाब में है, और लिखा है कि यरूशलेम की बहाली
اور تعمیر کا حکم صادر ہونے سے ممسوخ فرما روا تک 60 ہفتے اور 62 ہفتے ہوں گے۔ 7 ضرب 7 جمع 7 ضرب 62 483 برس ہوئے، اور 62 ہفتوں کے بعد ممسوخ قتل کیا جائے گا، پر اپنے لیے نہیں۔ دراصل یہ پیشن گوئیاں اس لیے اہم ہے کیونکہ یہ بنی اسرائیل کی تاریخ بتاتی ہیں جب تک کہ مسیح نہ آ جائے اور جلال اور قدرت میں ظاہر ہو کر اپنا تخت قائم نہ کر لے، بلکہ یہ وہ وقت مقرر کرتی ہے کہ ممسوخ قتل کیا جائے گا اور اس کا کچھ نہ رہے گا، یعنی وہ مصلوب، اور کوئی بادشاہی نہ رہے گی۔ یعنی جب یروشلم کی تعمیر کا حکم جاری ہوا، 483 سالوں بعد، یعنی 33 بعد از مسیح، وہی سال ہے جب مسیح کو یروشلم کے پھاٹک کے باہر مصلوب کیا گیا۔ 7ویں مہینے کے 10ویں دن، وہی وقت جب عید فصح کا برہ قربان ہوا تھا، جی، یعنی 483 سال اور 69 ہفتوں کی بعد آخری ہفتہ کلیسیا کے آسمان پر جانے کے ساتھ ختم ہوگا، اور پھر اس کے بعد انتہائی دکھ کے واقعات اور بڑی مشکلات کا دور شروع ہوگا۔ بھائی اسحاق، کیا فوری دعا جیسی کوئی چیز ہوتی ہے؟ میرا مطلب ہے کہ جب نہمیہ سے اس کا حال پوچھا گیا، مطلب کہ وہ کیسا ہے، اور بادشاہ اس کے حال سے واقف تھا۔ 4 آیت، بادشاہ نے مجھ سے فرمایا کہ اس بات کے لیے تیری درخواست ہے۔ تب میں نے آسمان کے خدا سے دعا کی، پھر میں نے بادشاہ سے کہا، تو اس نے بادشاہ کے حضور کھڑے ہوئے دعا کی، اور خداوند نے اسے جواب دیا اور اس کے منہ میں الفاظ ڈالے، اور اس نے بادشاہ سے کہا، میں ایسی فوری دعاؤں کے بارے میں جاننا چاہوں گا۔ دراصل بھائی ایاد، یہ دعا جو اس کے دل سے فوری طور پر نکلی ہے، اس کے پس منظر پر ایک قسم کا خوف ہے۔ بائبل یہ فرماتی ہے کہ بادشاہ کا ساقی ہونے کا مطلب ہے کہ جو چیز بادشاہ کے پاس سے جاتی ہے اس کے پاس سے گزر کے جاتی ہوگی، اور ممکن ہے وہ اس میں سے پیتا تھا، اور ایسے پر اعتماد عہدے پر تھا کہ بادشاہ کی زندگی اس کے ہاتھ میں تھی، پر وہ اداس تھا۔ اچھا ہے کہ ایماندار مسکرائے اور یہ اس کے جینے کا طریقہ ہو، پر نہمیہ کے لیے اس کام میں جب وہ اداس ہو تو فکر کرنے کی بات ہے، کیونکہ ممکن ہے کہ بادشاہ کو مارنے کے لیے زہر دیا جا رہا ہو۔ اس لیے بائبل میں لکھا ہے، سو بادشاہ نے مجھ سے کہا، تیرا چہرہ کیوں اداس ہے، باوجود کہ تو بیمار نہیں، پس یہ دل کے غم کے سوا اور کچھ نہ ہوگا۔ تب میں بہت ڈر گیا۔ جب نہمیہ ڈر گیا تو اس نے حقیقت اسے بتائی۔ یہ مختصر ترین طریقہ ہے۔ بادشاہ نے جواب میں ایک سنجیدہ سوال کیا، کس بات کے لیے تیری درخواست ہے؟ یاد رہے کہ یہ بادشاہ سلطان ہے، یعنی بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ اس نے اپنے خادم سے پوچھا کہ کس بات کے لیے تیری درخواست ہے؟ بھائی ایاد، میں ہمیشہ خود سے یہ سوال کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ سامعین بھی اپنے آپ سے یہ سوال کریں کہ اگر خداوند مجھے پیشکش کرے اور پوچھے کہ کس بات کے لیے تیری درخواست ہے، جو مانگے تجھے مل جائے گا، تو میں کس بات کی درخواست کروں گا؟ یہاں پر بادشاہ نے ایک خالی چیک دیا، اپنے خادم کو گفٹ کارڈ دیا ہے۔ ایک ساقی سے پوچھا کہ کس بات کے لیے تیری درخواست ہے۔ بے شک نہمیہ کو روحانی ترجیح حاصل تھی، اس کا جواب تیار تھا، پر اس نے پہلے دعا کی۔ وہ حیران نہیں ہے، وہ اس بات سے حیران تھا کہ بادشاہ نے اس سے پوچھا کہ وہ کیوں اداس ہے، پھر وہ ڈر گیا تھا۔ ایک عام رد عمل یہ تھا کہ جیسے ہی بادشاہ نے اس سے پوچھا کہ کس بات کے لیے تیری درخواست ہے، وہ فوراً بتا دے کہ میں سچ میں یہ کرنا چاہتا ہوں، پر نہیں۔ اس نے خداوند سے دعا کی۔ یہ ایسا شخص ہے جو اپنے احساسات اور جذبات میں توازن اور نظم و ضبط کو قائم رکھتا ہے، اور وہ خداوند کو اپنے سامنے رکھتا ہے اور جانتا ہے کہ وہی بادشاہوں کا بادشاہ ہے اور خداوندوں کا خدا ہے۔ وہی اس بادشاہ کے دل کو اور ان سب چیزوں کو بدلے گا۔ تب میں نے آسمان کے خدا سے دعا کی۔ اس نے جلدی سے ایک دعا کی۔ بائبل ہمیں نہیں بتاتی کہ اس نے کیا دعا کی، پر ممکن ہے اس نے کہا ہو، خداوند مجھے حکمت دے یا مجھے الفاظ دے تاکہ میں صحیح عمل اور صحیح چیز کر لوں اور میں صحیح فیصلہ کر لوں۔ ضروری ہے کہ میں خداوند سے رفاقت رکھوں۔ بالکل صحیح۔ جب میں خداوند کے ساتھ مسلسل رفاقت میں رہوں گا تو ہمیشہ اس سے جڑا رہوں گا۔ مجھے ضرورت نہیں کہ دروازہ بند کر کے کشتی لڑوں اور بھائیوں اور خادموں سے کہوں کہ میرے لیے دعا کریں صحیح۔ اور پریشان ہوں کیونکہ مجھے جی نہیں صحیح۔ پتا کہ کیا کروں۔ ہم ایک وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ یہ نہمیہ کی کتاب کی مختصر تاریخ ہے۔ سال 446 قبل از مسیح میں نہمیہ کو
उन मुश्किलात की खबर मिली और उसने दुआ की। और साल 445 कबल अज़ मसीह में नहमिया यरूशलेम गया और फिर 445 कबल अज़ मसीह में नहमिया ने यरूशलेम की फसील तामीर की। उसी साल उसने नरसिंगे फूंके और ईद ख़याम मनाई। उसी साल उन्होंने फसील को मखसूस किया। मेरा सवाल है, नहमिया ने ईमान होने के बावजूद बादशाह से मुखालफत की दरखास्त की, जबकि अज़रा ने इसी हालत में हिफाजत नहीं मांगी। क्या नहमिया का ईमान कमजोर था? हमें पता होना चाहिए क्या नहमिया ने मुहाफ़ज़त मांगी, उसने क्या दरखास्त की, क्या उसका ईमान कमजोर था? मैं कहूंगा कि 7वीं आयत में ये लिखा है कि और मैंने बादशाह से ये भी कहा कि अगर बादशाह की मर्जी हो तो दरिया पार के हाकिमों के लिए मुझे परवाने अनायत हों कि वो मुझे यहूदा तक पहुंचने के लिए गुजर जाने दें। बादशाह सुल्तान था, यानी वो बादशाहों का बादशाह था और उसके हुक्मरान सब इलाकों में थे जो उसके ताबे थे। इसलिए नहमिया ने दरख्वास्त की कि दरिया पार के हाकिमों के लिए परवाने दे। उसने फौज की दरख्वास्त नहीं की, लेकिन बादशाह का पैगाम ले जाने वाले और यरूशलेम के हाकिम के तौर पर, और बादशाह ने उसे फौज दी ताकि यरूशलेम जाने तक वो फौज उसकी हिफाजत करे। आम तौर पर खुदा हर एक से मुख्तलिफ तौर से पेश आता है और उसके लिए कोई सांचा या नकल मौजूद नहीं, और खुदा ने हर एक को अंदाजे के मुआफिक ईमान तकसीम किया है। जैसा समझना चाहिए उससे ज्यादा कोई अपने आप को ना समझे। ये अच्छा है कि आपने बयान किया कि उसने हिफाजत के लिए नहीं बल्कि परवाने के लिए दरखास्त की ताकि उन इलाकों से गुजरकर यहूदा तक पहुंच सके। सही। भाई इसहाक 10वीं आयत में 2 किरदार मौजूद हैं, और जब सनबलत हुरनी और अमोनी गुलाम तोबिया ने यह सुना कि एक शख्स बनी इसराइल की बहबूदी का ख्वाहान आया है तो वो निहायत रंजीदा हुए। मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि ये 2 किरदार कौन हैं? ये रूहानी जंग में रूहानी तौर पर ईमानदारों और दुश्मनों के बीच किस बात का हवाला देता है? देखें, सनबलत का मतलब नफरत है। दूसरा शख्स तोबिया अमूनियों से था जो लूत की नस्ल से था और जशम अरब से था। कौन है जो खुदावन से और खुदावन के लोगों से नफरत करता है? शैतान। जी, बनी अमून जो लूत की नस्ल से हैं वो जिस्म की अदालत से हैं। जिस्म से क्या मुराद है? देखें, इंसान में गुनाह की फितरत मौजूद है। ये इंसान की फितरत जो खुदा से आज़ाद है। अरबी जशम दुनिया की अदालत है, यानी दुनिया और उसका निज़ाम जो इंसान को खुदा से दूर ले जाता है। और दुनिया और शैतान और इंसान की बुरी फितरत ईमानदार के 3 दुश्मन हैं जो नहीं चाहते कि इंसान बेहतर होकर खुदा के मकसद को पूरा करे। पर हम खुदावंद और उसके कामों का शुक्र करते हैं कि मुखालफिन के बावजूद वो लोग हैं जो उसकी हौसला अफजाई और सहारा देते हैं। ये पूरी बाइबल में मौजूद है। पुराने अहदनामा में हमने अज़रा की किताब में देखा, और नए अहदनामा में पालूस के दोस्तों और उसके बाकी लोगों ने पालूस की मेज़बानी की और उसकी खिदमत में मदद की। पर बहुत से मुखालिफ भी थे। हमने उसका सामना किया और उसका भी करेंगे, मगर उन सब हालतों में उसके वसीला से जिसने हमसे मोहब्बत की हमको फ़तह से बढ़कर गलबा हासिल हुआ। मगर खुदा का शुक्र है जो मसीह में हमको हमेशा असीरों की तरह गश्त करवाता है। हाँ, हमारे पास दुश्मन है, शैतान है, पर मसीह शैतान से ज्यादा ताकतवर है और उस पर वो गालिब आया है। और हमारे पास रूहुल ये जानना अच्छा है, दुश्मन दुनिया है, इसके लोग नहीं। बिल्कुल, हमारी दुश्मनी इंसानों से नहीं। हमारी ये ख्वाहिश नहीं कि इंसानों को कत्ल या बर्बाद करें, लेकिन सबके लिए भलाई करें। दुश्मन दुनिया का वो निज़ाम है जो इंसान को खुदा से दूर ले जाता है। ठीक है, अब हम चाहेंगे कि मेहमानों से एक सवाल लिया जाए। मेरा सवाल फौरी दुआ के बारे में है। दुआ की साख्त से खुदा के जवाब में क्या फ़र्क पड़ता है? क्या मुख्तसर या तवील दुआ के जवाब में कोई फ़र्क है, या जब दुआ रोज़ा रख कर की जाए? खुदा के जवाब का इन्हिसार किस पर है? लंबी दुआ पर, मुख्तसर दुआ पर, या आखिर किस बात पर है, ये बताइए।
दरअसल मैं ये कहना चाहता हूँ कि नहमिया की फौरी दुआ, जैसा कि आपने कहा, उसका जिक्र पहले बाब के इन अल्फाज के बाद आया। मैं बैठकर रोने लगा और कई दिनों तक मातम करता रहा और रोज़ा रखा और दुआ की। और ये पहली दफ़ा नहीं कि उसने अपना दिल खुदावंद की तरफ लगाया हो। हम पहले बाब में उसकी दुआ में ये देखते हैं कि वो खुदा के कलाम के मुताबिक थी। और खुदावंद यीशु ने हमें, अगर तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहें, तो जो चाहो मांगो वो तुम्हारे लिए हो जाएगा। और अगर हम खुदा की मर्जी को जान लें और वो चीज़ें मांगें जो खुदा की मर्जी के मुताबिक हैं, मेरा मतलब आजिज़ी और शिकस्ता दिल और ईमान के साथ बार बार मांगे, तो वो जवाब देता है। यानी इसका इन्हिसार दिल की तकलीफ पर है। हो सकता है कोई लगातार मांगता हो पर उसका दिल खुदावंद से दूर हो। देखिए, मैं कहूँगा कि अगर हम कुछ ऐसा मांगे जो खुदा की मर्जी के मुताबिक नहीं, तो वो नहीं मिलेगा। जैसे याकूब ने कहा, तुम मांगते हो और पाते नहीं इसलिए कि बुरी नीयत से मांगते हो। बुरी नीयत से। जी। भाई नहमिया 11वीं आयत से बाब के आखिर तक नहमिया अपने रात के सफर पर निकला और यहाँ लिखा है, फिर मैं रात को उठा, मैं भी और मेरे साथ चंद आदमी। पर जो कुछ यरूशलेम के लिए करने को मेरे खुदा ने मेरे दिल में डाला था, मैंने किसी को ना बताया। तो उसने एक दौरा किया ताकि यरूशलेम और उसके फाटक और फसील का हाल जाने। उसने भेड़ फाटक से शुरू किया और उसी पर ख़त्म किया। फिर क्या लफ्ज़ बहुत बार दोहराया जी। गया? हम इस सफ़र में क्या देखते हैं? पहली बात, वो यरूशलेम में आया और 3 दिन रहा। हम जानते हैं कि उसने 3 दिनों में क्या किया, पर यकीनन वो खुदा की हजूरी में रहा ताकि उसके सामने अपना हाल बताए और उसे ले। हालांकि तमाम मामलात में खुदा की शफकत का हाथ उस पर था, मगर वो इसकी यकीन दहानी चाहता था। और फिर वो उठा ताकि हाल दरियाफ्त करे और फसील की तबाही का अंदाज़ा लगाए और आग से जले हुए फाटकों के नुकसान देखे। नहमिया ने किसी का भी इंतज़ार नहीं किया। वो खुद वादी के फाटक से बाहर गया। वादी का फाटक हमें आजिज़ी के बारे में बताता है। आजिज़ी और इनकसारी, और वो खुदा की जानिब से वाज़े तस्वीर का मंजर था। पहले उसने किसी को नहीं बताया। वो चंद लोगों के साथ गया, पर उन्होंने नहीं बताया कि खुदावंद ने उसके दिल में क्या डाला है। हम सोचते हैं क्यों उसने पहले किसी को क्यों नहीं बताया। शायद वो नहीं चाहता था, जैसे हमने पहली आयत में दुश्मनों के बारे में पढ़ा। वो परेशान थे कि अगर एक शख्स बनी इसराइल की खैर जानना चाहता है और वो नहीं चाहता था कि जो खुदा ने उसके दिल में डाला और जो वो करना चाहता था दुश्मन को पता चले। वो चाहता था कि जो कुछ खुदावंद ने उसके दिल में डाला वो उसकी मुकम्मल तस्वीर हासिल करे, ताकि जब वो उसकी बात करे उसको सही वक्त पर बताए। अगर वो पहले बताता तो वो सोचते कि इसके लिए वसाइल कहाँ से आएंगे और इससे दुश्मन का गुस्सा भड़केगा और लोग बहुत ही गरीब हैं और उन सब के लिए मुश्किलात पैदा हो जाएंगी। इसलिए नहमिया ने बताने के लिए सही वक्त चुना। सही। मैं कहना चाहता हूं कि उसने सुनी हुई बातों पर इन्हिसार नहीं किया। उसको खबर मिली और वो गया ताकि अपनी आंखों से सारा हाल देखे और फैसला ले। उससे क्या खतरा है अगर हम सिर्फ सुनकर फैसला कर लें? जी, यकीनन सुनी हुई बात में मुकम्मल सच्चाई नहीं होती। अगर आप सच्चाई को जानना चाहते हैं तो अपनी आंखों से देखें। सही। हम एक वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। नाजरीन, एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। मेरा सवाल 20वीं आयत से है। लिखा है, तब मैंने जवाब देकर उनसे कहा, आसमान का खुदा वही हमको कामयाब करेगा। इसी सबब से हम जो उसके बंदे हैं उठकर तामीर करेंगे, लेकिन यरूशलेम में तुम्हारा ना तो कोई हिस्सा है, ना हक, ना यादगार है। ये वाजिया है कि नहमिया बहादुर किरदार का मालिक था। ये हिम्मत उसे कहाँ से मिली? नहमिया की हिम्मत का सरचश्मा कौन है? हम भी उस सरचश्मे को कैसे हासिल करें? एक और चीज़ है, ये बहादुरी पिछले हक़ाइक़ के नतीजा में थी। पहली चीज़ दुआ है। मर्द खुदा, खुदा की हजूरी में रहने वाला,
خدا کے سامنے خاکسار بننے والا دشمنوں کے سامنے بہادر ہوتا ہے۔ مثلاً ایلیا کو یاد کریں، وہ اپنے گھٹنے ٹیک کر خدا کے حضور دعا کرتا تھا، خدا کے سامنے خاکسار تھا، اور بال کے پجاریوں کے سامنے اس کی اخلاقی طاقت شاندار تھی۔ کوہ کرمل پر یہ ہمیں کہانی پہلے سلاطین کے 18ویں اور 19ویں باب میں ملتی ہے۔ دوسری چیز، جب نہمیہ نے ان سے بات کی، اسے پتہ چلا آسمان کا خدا اس کے ساتھ ہے، اور اس نے کہا کہ آسمان کا خدا اس نے کہا کہ آسمان کا خدا ہم کو کامیاب کرے گا۔ تم جو کوئی بھی منصوبہ باندھو، ہماری طرف کوئی بادشاہ یا ارتشتہ نہیں، بلکہ آسمان کا خدا ہے۔ آسمان کا خدا ہماری طرف ہے۔ آسمان کا خدا ہی ہم کو کامیاب کرے گا، اس لیے وہ ہم کو کامیاب کرے گا۔ تم جو بھی منصوبے باندھو، ہمیں کچھ خوف نہیں۔ تیسری چیز، اپنا کردار ادا کرنا۔ نہمیہ اس توازن کو قائم رکھتا تھا۔ اگر کوئی کہے کہ آسمان کا خدا وہی ہم کو کامیاب کرے گا، اور خدا آپ کو ہر کام میں کامیاب کرے گا، اور کچھ نہیں کیا، دوسرا کام کرتا ہے اور کہتا ہے کہ ہم تعمیر کریں گے۔ اگر مجھے ذمہ داری ملی تو میں اس کو پورا کروں گا، دعا کیے بغیر تو یقیناً میں اس کو تباہ ہی کروں گا۔ تو توازن کہاں ہے؟ ان دونوں کو اکٹھا ہونے میں یہ نہمیہ کی بات سے واضح ہے۔ آسمان کا خدا وہی ہم کو کامیاب کرے گا، یہ خدا ہے، یہ اس کا کام ہے جو یقیناً وہ کرے گا۔ اسی سبب سے ہم جو اس کے بندے ہیں اٹھ کر تعمیر کریں گے، یہ ہمارا کام ہے۔ بھائی ایاد، کبھی کبھی ہم انتہائی قدم اٹھاتے ہیں۔ کوئی کہتا ہے کہ آسمان کا خدا اس کے کام کو کامیاب کرے گا، تو میں دعا کروں گا کہ خدا اپنے کام اور اپنے خادموں کو برکت دے، پر میں کچھ نہیں کروں گا۔ اس کے برعکس میں اس کی تعمیر کر کے کامیاب ہوں گا اور خداوند پر تکیہ نہیں کروں گا۔ پر اگر ایسا میں سوچوں کہ بھائیوں نے یہ ذمہ داریاں یا خدمت مجھے سونپی ہے اور مجھے یہ کام کرنے کا موقع دیا ہے، تو میں اس کام کو بخوبی نبھاؤں گا، اور خدا اپنا کام کرے گا اور میں بھی اٹھوں گا۔ کامیابی کا سرچشمہ خدا ہے، پر مجھے چاہیے کہ اپنا کردار ادا کروں جو خداوند نے مجھے سونپا ہے۔ جی ٹھیک ہے، چلیے اب مہمانوں سے ان کا سوال جانتے ہیں۔ تیسری آیت میں نہمیہ نے بادشاہ سے کہا، بادشاہ ہمیشہ جیتا رہے۔ ہم جانتے ہیں کہ کوئی بھی ہمیشہ جیتا نہیں رہتا۔ کیا نہمیہ نے بادشاہ کی خوشامد کی تاکہ اس کا احسان حاصل کر سکے؟ خوشامد، یہ خوشامد ہے یا سچے دل سے بادشاہ کے لیے دعا ہے؟ ہمیں آپ سے اس کے متعلق جاننا ہے۔ یہ بادشاہ کے لیے نیک خواہش ہے کہ تیری شان و شوکت قائم رہے، خداوند تجھے لمبی عمر بخشے۔ یہ عزت کا اظہار ہے، یہ اس وقت عام تھا، یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ خداوند تیری عمر دراز کرے۔ اس کا مطلب ہمیشہ زندہ رہنا یا خوشامد کرنا، یہ بالکل نہیں ہے۔ یہ عام بات ہے کہ جب کوئی کسی پر احسان کرے وہ اس کو لمبی عمر کی دعا دے کہ خدا تجھے قائم رکھے۔ بالکل صحیح۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے آج کچھ سیکھا ہے، تو جو سیکھا ہے وہ بتائیے۔ میں نے سیکھا کہ دنیا کے نظام میں اور لوگوں سے محبت رکھنے میں فرق ہے، اس لیے دنیا اور اس کی چیزوں سے محبت نہ رکھیں بلکہ لوگوں سے محبت رکھیں، چاہے وہ گناہ گار ہوں یا ایماندار۔ اس کے علاوہ جی بتائیے۔ کہ اس نے کسی کو نہیں بتایا جو خداوند نے اسے کہا۔ خداوند کے کام میں رازداری کی ضرورت ہے، میں وہ کروں جو خداوند نے مجھے کہا ہے، پھر کام خود ظاہر ہوگا۔ خداوند اور میرے بیچ رازداری ہو۔ صحیح۔ اور کوئی؟ جی۔ یہ واضح ہے کہ خداوند نے نہمیہ کو ایک خاص خدمت بخشی جو اس نے بخوبی انجام دی۔ یہ حوصلہ بخش ہے کہ جب خداوند ہمیں کسی جگہ رکھتا ہے یا کام دیتا ہے، کسی گلی یا کسی شہر میں، وہ چاہتا ہے کہ ہم کچھ کریں۔ بہت خوب۔ ہمیں چاہیے کہ اس سے واضح راستہ پوچھیں تاکہ اپنی خدمت کو پورا کریں۔ آخری بات۔ میں نے سیکھا کہ ہم اپنا کردار ادا کریں اور خداوند ہمیں کامیاب کرے گا۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے اور ہم خداوند سے مانگیں کہ وہ ہمیں کامیاب کرے۔ نرمین اپنی آخری رائے دیں۔ جی۔ خدا نے اپنے مقصد کو مکمل کرنے کے لیے بادشاہ کو بھی استعمال کیا، تو خدا سب کو استعمال کرتا ہے۔ لکھا ہے، سب چیزیں مل کر بھلائی پیدا کرتی ہیں۔ بہت خوب، شکریہ۔ ہم اپنے مطالعے کو اگلے پروگرام میں جاری رکھیں گے۔ خادمین کا بھی شکریہ۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ عزیز ناظرین، میں اس باب کی آخری بات یاد دلاتا جاؤں، آسمان کا خدا وہی ہم کو کامیاب کرے گا۔ اسی سبب سے ہم جو اس کے بندے ہیں اٹھ کر تعمیر کریں گے۔ یہ وہ آیت نہیں جو بچے اپنی کتابوں پر لکھیں تاکہ خدا انہیں کامیاب کرے۔ یہ آیتوں کا غلط استعمال ہے۔ اگر آپ گرجا گھر میں خادم ہیں یا پھر پادری ہیں
اور خداوند نے آپ کو کوئی کام سونپا ہے تو کامیابی کا سرچشمہ خداوند ہے. آسمان کا خدا وہی ہم کو کامیاب کرے گا، پر مجھے اپنا کردار ادا کرنا ہے. تو گرجا گھر میں ہو کر خود کو کلیسیا سے الگ نہ کریں. ایمانداروں کے دکھ میں شریک ہوں، ان کا بوجھ بانٹیں اور تعمیر کریں. ہم جو اس کے بندے ہیں اٹھ کر تعمیر کریں گے. خداوند ہی آسمان کا خدا کامیابی کا چشمہ ہے. اگر آپ خدا کے سامنے پاک دل سے حاضر ہوں گے تو کامیاب ہوں گے. اگلے پروگرام میں آپ سب سے پھر ملاقات ہوگی. خدا آپ سب کو برکت دے. أحببت أن سيدي يسمع صوتي ودعائي ويستجيب طلباتي فهو مخلصي رجائي أمل نحو أذنه لذاك أدعوه أنا مدة عمري كلها فهو الإله ربنا الرب صديق قوي كذاك حنان أمين حافظ كل البسطاء مخلص المتضعين يا نفسي قومي وارجعي إلى مقام راحتك إليك أحسن العالي عودي إذا لنعمتك. أنقذت نفسي سيدي من شر موت وقلق وقد مسحت أدمعي حفظتني من الزلق في موطن الأحياء أنا أسلك قدام الإله مخبرا بفضله مسبحا طول الحياة آمنت بالحق الجلي لذاك فهت ناطقا وقد تذللت أنا ذلا شديدا فائقا وقلت عند حيرتي لا أرتجي إلا الإله كل سواه باطل ولا رجاء لي سواه. تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو. تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی. میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم. نازل کرے اپنا کلام شکستہ دلوں کو سکون ملے. تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر. دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ. کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو.